यानी अमीरुल मोमिनीन अपने शिया को कह रहे हैं दूसरे लफ्ज़ों में, ये खुतबा दे रहे हैं कि मैं तुम्हें सुनाता हूँ, सुनते भी नहीं हो मेरी बात, शायरों की बात सुनते हो, जाकिरों की बात सुनते हो, अली की बात नहीं सुनते हो, इमाम हुसैन की बात नहीं सुनते हो, तुम्हें सुनाता हूँ सुनते भी नहीं हो तुम। आज है कोई सुनने वाला? नहजुल बलागा सुनता है, अली के खुतबे पढ़ता है? नहीं, आज भी कोई नहीं सुनता, सदियों से कोई नहीं सुनता। इसलिए अली गरीबुल गुरबा है, सबसे बड़ा गरीब अली है। न जिंदगी में किसी ने सुना, न जिंदगी के बाद आज तक किसी ने सुना। वो एक नस्ल सुन लेना, ये नस्ल सुन ले, क्या मजबूरी है हमें, क्या परेशानी है हमें, क्या कमी है हमें, क्या किल्लत है हमारे पास कि हम अपने रहबर और इमाम की बात नहीं सुनते। आज की नस्ल सुन ले, अगर उस नस्ल ने अली का दिल दुखाया है और जुल्म किया है तो आज की नस्ल सुन ले और तलाफी कर दे। अली ऐ साक़िए कौसर, अली मौला, अली मौला, अमीरुल मोमिनीन हैदर, अली मौला, अली मौला, अली ऐ साक़िए कौसर, अली मौला, अली मौला, अमीरुल शब कद्र हो, शब वस्ल हो, शब दीदार यार आमद, पस از آن بیقراری ها سحرگاه قرار آمد. شب قدر و شب وصل و شب دیدار یار آمد، پس از آن بیقراری ها سحرگاه آمد. شب قدر و شب وصل و شب دیدار یار آمد، پس از آن بیقراری ها سحرگاه قرار آمد. ببین یا رب که به شوق تو دل خون دیده تر دارم، دگر از کوفه و این غربت خدایا عزم سفر دارم. ببین یا رب که به شوق تو دل خون دیده تر دارم، دگر از کوفه و این غربت خدایا عزم سفر. نداند قدر مرا این شهر، مرا از کوفه بگیر امشب. نداند قدر مرا این شهر، مرا از کوفه بگیر امشب. به خوابم آمد پیغمبر، دعایش را بپذیر امشب. علی ای ساقیه علی مولا، علی مولا، امین.